नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम व मुकर्रम सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह रमज़ान अहले वफा का महीना है। आज लैलतुल जायज़ा है। इस माह मुबारक के आखिरी अयाम का आखिरी दिन है। अलविदा ए माह रमज़ान, अलविदा, अलविदा ए माह ज़ीशां, अलविदा। माह रमज़ान सारे उम्मत मुस्लिमा के लिए बातिनी सफाई का महीना है, अहले वफा का महीना है, जो अल्लाह के ज़िक्र करने वाले, सब्र करने वाले और सच्चे हैं। अगर इस महीने में हमारे दिलों की सफाई ना हो, गुनाहों से परहेजगारी ना हो, गुनाहों से एहतिसाब ना हो, तो फिर कौन सा महीना, कौन सा दिन आएगा जिसमें हम खालिस अल्लाह के होकर रहेंगे। ऐसी सूरत में अगर नेकी की तवक्का नहीं की जा सकती तो हमारे नजात की कोई सूरत ना होगी। अब ख्वाब गफलत से जागने की ज़रूरत है। जो नेमत व अज़मत हम तक पहुँच गई है, इसमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। आखिरी दिन है, आखिरी रात है, लैलतुल जायज़ा है। खूब तौबा व इस्तग़फ़ार करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला की बारगाह में खुलूस दिल से इताअत करने की ज़रूरत है, तौबा करने की ज़रूरत है, मग़फ़िरत मांगने की ज़रूरत है। फिर कहीं जाकर हम रहमत पाने वाले बंदों में शामिल हो जाएंगे। ऐ अल्लाह, हमारी लग़ज़िशों को और कोताहियों को, गुनाहों को माफ़ फरमा। जैसा तेरे अज़मत वाले महीने का एहतराम करना था, हमसे न हो सका, हमें मुआफ़ फरमा। और अल्लाह, रमज़ान के एक एक लम्हे की जो बचे हैं उसकी कदर करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, हमारे रोज़ों को कबूल फरमा, हमारी नमाज़ों को कबूल फरमा, हमारी तरावी को कबूल फरमा, हमारे कुरान की तिलावत व समाअतों को कबूल फरमा, हमारे ज़िक्र अस्कार को कबूल फरमा, हमारे खैर खैरात को कबूल फरमा, हमारी ज़कात को तो कबूल फरमा, सहरी व अफ्तारी को तो कबूल फरमा, अफ्तारी कराने को कबूल फरमा। इस माह मुबारक का रहमतों व मग़फ़िरतों का अशरा हमसे रुख़सत हो रहा है। अब जहन्नम से छुटकारे के इस अयाम में सारे आलम में मुतक़िफ़ीन तेरे बारगाह में मस्कन हुए ज़िक्र अस्कार, तिलावत व इबादत में मशगूल हैं, जो आज मगरिब के बाद अपने घर पहुँचेंगे। ऐ अल्लाह, इन मुतक़िफ़ीन के एतिकाफ़ को कबूल फरमा, इनकी दुआओं में हमारा हिस्सा मुक़द्दर फरमा और हमारी दुआओं में उनका हिस्सा मुक़द्दर फरमा। सारे आलम के मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो सहयूनी साजिशें हो रही हैं, उन्हें नाकाम फरमा। खुसूसन फ़लस्तीन और शाम के मज़लूम मुसलमानों पर रहम व करम का मामला फरमा। ऐ अल्लाह, फ़लस्तीन के शुहदा की मग़फ़िरत फरमा, मज़लूम मुसलमानों पर रहम व करम का मामला फरमा। इस माह मुबारक के अय्याम में जो जुल्म ढाए जा रहे हैं, मौला तू ही इनका निगहबान है। उन पर रहम व करम फरमा, उनके हालात संवरने और साजगार होने के लिए रास्ते बना। हम सब हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का वर्द रखे हैं, विरद रखे हैं तो तू ही कारसाज है, तू ही कारसाज है, तू ही कारसाज है। तो हम तमाम मुसलमानान आलम को रहम व करम का, अमन व अमान का मामला फरमा और सारे आलम के मुसलमानों में इंतशार व इस्तराबी की जो कैफियत है उसको दूर फरमा और इखलास, नेक नियति, आपसी मोहब्बत व हमदर्दी, इत्तेहाद व इत्तेफाक की तौफीक नसीब फरमा। जो कुछ भी टूटी फूटी इबादतें हमसे हुई हैं, तेरी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमा। आखाए नामदार ताजदार मदीना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल
اس ماہ مبارک کی ساعتوں کو ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین ثم آمین۔ الوداع اے ماہ رمضان، الوداع، الوداع اے ماہ ذیشاں، الوداع۔ اس ماہ مبارک کو ہمیں آنسو بہاتے بھی اب رخصت کرنا ہے، اپنے نفس کی برائیوں پر دل سے جاسوس نکالنا ہے، بارگاہ خداوندی میں گڑ گڑانے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس بار میں شبہ ہے کہ آئندہ سال یہ ماہ مبارک رحمتوں، برکتوں، انوار و فضیلتوں والا مہینہ ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں۔ الوداع اے ماہ رمضان، الوداع، الوداع اے ماہ ذیشاں، الوداع۔ ہم میں بہت سے روزے رکھنے والے ایسے ہیں کہ پھر وہ اس مہینے کو نہ دیکھ سکیں گے۔ ہم میں سے بہت سے قیام کرنے والے ایسے ہیں جنہیں دوبارہ قیام کا مقام نصیب نہ ہوگا۔ ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے روزے بارگاہ خداوندی میں قبولیت کا شرف حاصل کر چکے ہیں یا نہیں، یا الٹا ہمارے منہ پر مار دیے گئے ہوں اور مردود قرار دیے گئے ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان کا روزہ بھوک اور پیاس کے سوا کچھ نہیں۔ ہم میں سے بہت سے قیام کرنے والے ایسے ہیں کہ ان کا قیام محض جاگنا ہے کہ اس کے سوا کچھ نہیں۔ کاش ہماری سمجھ میں آ جائے روزہ کس کو کہتے ہیں، قیام کا احترام کیا ہے، جو اہل وفا ہی جانتے ہیں، اسی لیے اس کو اہل وفا کا مہینہ کہا گیا۔ آخر اے ماہ رمضان، تجھ پر سلام ہو، اے ماہ ذیشاں تجھ پر سلام ہو، اے ماہ قیام تجھ پر سلام ہو، اے ماہ ایمان تجھ پر سلام ہو، اے ماہ قرآن تجھ پر سلام ہو، اے ماہ سیام تجھ پر سلام ہو، اے ماہ انوار تجھ پر سلام ہو، اے ماہ مغفرت تجھ پر سلام ہو، اے ماہ ذیشاں تجھ پر سلام ہو، اے ماہ امان تجھ پر سلام ہو، اے ماہ مونس تجھ پر سلام ہو، اے ماہ زکوٰۃ و غمخوار تجھ پر سلام ہو، اے ماہ زکوٰۃ و صدقہ و فطر تجھ پر سلام ہو۔ امت کے پرخلوص وفا کے پیکروں کی بیدار آنکھوں اور بہنے والوں آنسوؤں پر سلام ہو، عبادتوں کے وہ روحانی منظروں پر سلام ہو، سحری و افطار کے روح پرور رحمت سے پر اوقات پر سلام ہو، علماء اکرام کے روح پرور خطبات رمضان پر سلام ہو، حفاظ اکرام کی تراویح میں پرسوز تلاوت پر سلام ہو، حفاظ اکرام کی تراویح میں پرسوز تلاوت پر سلام ہو۔ الوداع اے ماہ رمضان، الوداع، الوداع اے ماہ ذیشاں، الوداع۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام کو اور سارے امت مسلمہ کو، سارے عالم کے مسلمانوں کو ماہر عید کی مبارکباد قبول فرمائیں۔ ڈاکٹر آر عبدالحمید، یادگار سیریز چینل۔ اپنے تمام دوست و احباب میں ضرور شیئر کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔